अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान। हमें बताया जाता है कि हर पार्लिमानी जमहूरियत का एक अहम सतून बल्दियाती निज़ाम होता है और बल्दियाती हुकूमत होता है, लेकिन पाकिस्तान में तारीख़ भर उसके मुंतखब नुमाइंदों ने शायद इस अहम सतून को वो तरजीह नहीं दी जो कि देनी चाहिए थी। हालांकि बताया हमें ये भी जाता है कि अवाम के जो आम मसाइल हैं वो वफाक से या सूबे से अमूमन हल नहीं होते, बल्दियाती निज़ाम से हल होते हैं और ग्रास रूट्स वाले लोकल गवर्नमेंट से हल होते हैं। आज इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से और सूबाई असम्बली के रुकन भी रह चुके हैं डॉक्टर आसिफ बाजवा साहब, और माहिर कानून वकील उमर गिलानी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी शो में शामिल होने का। शौकत बसरा साहब, आपसे ही आगाज़ कर लेते हैं सर। 2019 में ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम लोकल गवर्नमेंट्स का, जो पंजाब तक अगर हम रखें आज की जो डिस्कशन है, बाकी सूबों पर भी जाएंगे, लोकल गवर्नमेंट बिल को पास करते हुए तमाम लोकल बॉडीज़ को डिज़ोल्व कर दिया। तो सर अगर आप हमें इस नुक्ते पर ज़रा गाइड करें कि ये कानून पिछले कुछ कवानीन से मुख्तलिफ क्यों है और ताख़ीर क्यों हो गई है लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम को लाने में। अच्छा जी, पहले आपका बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने इंट्रो में सही कहा, उस वक्त तक जमहूरियत का कॉन्सेप्ट मुकम्मल हो ही नहीं सकता जब तक आप निचले लेवल पर लोगों को एम्पावर नहीं करेंगे। आप बेसिक जो जमहूरियत है, जहाँ पे बेसिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जहां से आपने लोगों को डिलीवर करना है, वो है आपके बल्दियाती इदारे। और जो विजन था प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का डे वन से, उनका ये था कि अगर आपके बल्दियाती इदारे जो डोर स्टेप पे हैं, अगर वो प्रॉपर काम करें, अगर आपका एक अच्छा विजन हो, अगर आप उनमें लोगों की बेसिक इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए वो तमाम कवानीन बना लें, तो वो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन होगा, बहुत बड़ा बेंचमार्क होगा पाकिस्तान की तारीख में। उसके मुताबिक जब ये कॉन्सेप्ट था तो उसके ऊपर बहुत सारी लोगों के साथ एक्सरसाइजेज हुई। इवन के पंजाब असेंबली के अंदर जितने स्टेक होल्डर्स थे उनको ऑन बोर्ड किया गया, एक ब्यूरोक्रेट्स की टीम बनाई गई। इवन मैं आपको ये बताऊं, जो बाहर के बेसिक डेमोक्रेसी का जो सिस्टम है उसको भी टेकअप किया गया कि वहां पे वो कैसे निजाम है जिनकी वजह से लोगों का जो गली का काम है, जो मोहल्ले का काम है, जो बेसिक एजुकेशन है, जो हेल्थ है और जो पीने का पानी है, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसका हम किस तरह रसाई हासिल कर सकते हैं। तो उसके ऊपर जब बहुत सारी डिलीवरेंस हो गई, बहुत सारे लोगों के साथ डायलॉग हुआ, उसमें बहुत सारे हमने सेमिनार्स भी कंडक्ट किए। तो अब ये वो चीज तो हम पंजाब असेंबली से पास करवा चुके हैं, कवानीन पास हो गए हैं। अब जाहिर है उसके मुताबिक इलेक्शन का इनेकाद होना है। आपने ये कहा कि फर्क क्या है, आप जो निजाम दे रहे हैं जो बाजी के निजाम से, बड़ा क्लियर फर्क है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। मैं आपको अर्ज करूं, सबसे पहले तो ये एक बात समझने की कोशिश कीजिएगा, आज भी हमारे कंट्री की, और खास तौर पर चूंकि हम सुबह पंजाब के हवाले से बात कर रहे हैं, तो 70% लोग आज भी गांव लेवल पे रह रहे हैं और 30% लोग हैं जो कि शहरों में रह रहे हैं। हमने किया क्या है कि हमने हर गांव की विलेज काउंसिल बना दी है। हमने वो जो यूनियन काउंसिल वाला एक कॉन्सेप्ट था, एक यूनियन काउंसिल होगी जिसके अंदर 10 से 12 गांव होंगे, उसकी इतनी पॉपुलेशन होगी, और उसमें एक कॉन्सेप्ट होता था। पहले जब निजाम आया उसके अंदर उसको हम चेयरमैन कहते थे। जब परवेज मुशर्रफ का दौर आया तो उसको हमने नाजिम और वाइस नाजिम का नाम दे दिया, साथ उनके काउंसिल दे दिए। हमने उसको चेंज करके विलेज काउंसिल पे ले गए। अच्छा, विलेज काउंसिल में क्या होगा कि तमाम स्टेक होल्डर के गांव है, उस गांव में वो जो रहने वाले लोग हैं वो फैसला करेंगे कि क्या हमें यहाँ पर हमने जो पैसे लगाने हैं हमें सीवरेज में लगाने हैं, हमने तालीम पे लगाने हैं, हमने सेहत पे लगाने हैं। ये कोई ना हो कि शौकत बसरा अगर वहां पर नाज़िम बन गया है 7 यूनियन काउंसिल का या एक यूनियन काउंसिल का या इवन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का चेयरमैन कहते थे, या मुशर्रफ के दौर में जब उसको हम डिस्ट्रिक्ट नाज़िम कहते थे, कि तमाम के तमाम इख्तियारात, तमाम के तमाम फंड वो एक पहले तो चीफ मिनिस्टर के पास होते थे, अगर कुछ बचते थे तो डिस्ट्रिक्ट नाज़िम के पास आते थे,
تو وہاں نیچے تو لگتے ہی نہیں تھے, نیچے جاتے ہی نہیں تھے فنڈز. وہ ایک تو ہم نے یہ کیا ہے کہ ہر گاؤں لیول پہ ولیج کونسل بنا دی ہے, وہ بااختیار ہوگی, ان کا اپنا فنڈ ہوگا اور اس کے مطابق استعمال کریں گے. اچھا, مختصراً بسرا صاحب, میں ابھی واپس آنا چاہوں گا ان تمام تبدیلیوں پر. ابھی تک یہ نظام نافذ کیوں نہیں ہوا, اور پھر میں ذرا باجوہ صاحب کی, گیلانی صاحب کی بھی رائے شامل کرنا چاہوں گا مختصراً سر. اچھا, ایک ذرا تھوڑا سا میں ایک چیز کو واضح کر کے میں اس کا جواب دیتا ہوں. ابھی ہم لوگوں نے کیا کیا ہے کہ ہم نے ڈسٹرکٹ کو ختم کر دیا ہے. یہ بڑا سمجھنے والی بات ہے, بہت امپورٹنٹ فگر ہے. ہم جو نظام, ہم ڈسٹرکٹ کا نظام ختم کر دیا ہے. ہم نے اس کو تحصیل لیول پہ لے آئے ہیں اور سٹی لیول پہ لے آئے ہیں. جی ٹھیک ہے. تحصیل لیول کا جو چیئرمین منتخب ہوگا وہ ڈائریکٹ ووٹوں سے منتخب ہوگا. آپ ذرا دیکھیے کہ وہ یہ نہیں ہوتا کہ کونسلز بن گئے, کونسلز کو مینج کیا گیا. جہاں پہ ہمارے پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جس طرح خرید و فروخت ہوتی ہے اور جس طرح مینج کیا جاتا ہے لوگوں کو, نہیں, یہ تحصیل ڈائریکٹلی الیکٹڈ, ٹھیک ہے, ڈائریکٹلی الیکٹڈ ہوگا اور وہ لوگوں سے ووٹ لے گا. اچھا, اب آپ نے کہا کہ نافذ, بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے. لیکن میں گزارش کروں, اصل میں جو ایشوز آئے جب ہم نے حکومت سنبھالی تو دیر ور لاٹ آف ایشوز جن کو ہم فیس کر رہے تھے. ہمارا پلان یہ تھا, اور ایون پرائم منسٹر کی جو ڈائریکشن تھی, کہ پہلے تو ہم کنسنسس کریٹ کرنے کی کوشش کریں چاروں صوبوں کے درمیان کہ ایک ہی طرح کا یونیفارم نظام آئے اور اس کے تابع تمام صوبوں میں الیکشن کرا دیے جائیں. لیکن ہماری مجبوری یہ تھی کہ سندھ میں ظاہر ایک حکومت اور تھی, وہ اپنا نظام ابھی بھی چلا رہے ہیں. اب ہم نے بلوچستان, کے پی اور پنجاب, ان میں یہ یونیفارم سسٹم سارے کا سارا, چونکہ بلوچستان کے اندر ہماری اتحادی ہے, ان کے ساتھ ہماری حکومت ہے, کے پی میں خود تحریک انصاف حکومت میں اور پنجاب میں بھی ہے, وہ ہمیں نظام امپلیمنٹ کر دیا. اچھا, اس میں ایشو یہ آئے کہ جب یہ سارا کچھ ہو گیا تو جو پچھلے ڈسٹرکٹ ناظم تھے وہ عدالتوں میں چلے گئے. انہوں نے اسٹے لے لیا کورٹ سے اسٹے لے لیا کہ نہیں جی, یہ جو نظام لے کر آ رہے ہیں یہ تو شب خون مارا جا رہا ہے پچھلے اداروں پہ, ہمیں ٹینیور کمپلیٹ کرنے. اچھا, یہ سر آپ نے اصل میں اسی گفتگو کا جو اگلا پلانک ہے اس کو چھیڑ دیا ہے, تو اس پر ابھی واپس آئیں گے. ڈاکٹر آصف باجوہ صاحب, ابھی آپ نے یہ سارا کچھ سنا جو کہ شوکت صاحب نے ابھی وسیع طور پہ سارا ایکسپلین کیا کہ ان کا نظام کیا ہے. جناب, مسلم لیگ نواز پہ بھی تنقید ہوتی تھی کہ جو پرویز مشرف کا ناظم کا سسٹم تھا, اور یہ پی ایم ایل این کا بیانیہ رہا ہے کہ وہ انتہائی کرپٹ تھا, سیلف سرونگ تھا, اور اس سے یہ بلدیاتی نظام منزل تک پہنچ نہیں سکا. لیکن پھر جو مسلم لیگ نواز کی پھر دوسری جانب پی ٹی آئی سے تنقید آتی تھی, وہ یہ تھی کہ آپ نے بھی پھر انہی جو لوکل ریپرزینٹیٹیوز تھے ان کو پوری طور پہ با اختیار نہیں کیا, اور واپس ہی جو ڈی سیز کا نظام تھا اس کی طرف بڑھنا شروع ہو گئے. کس طرح دیکھتے ہیں جناب جو یہ حالات و واقعات ہیں 2019 کے بعد سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اسد صاحب میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے وقت دیا. نہیں جی, تھینک یو. گزارش یہ ہے کہ برسا صاحب میرے بڑے بہن, انہوں نے غور سے اس نظام کو, جو نیا نظام ہے, دیکھا ہی نہیں, پرکھا ہی نہیں کہ اس میں ڈفرینس کیا ہے. بات یہ ہے کہ بیسیکلی بات انہوں نے کی تھی, دیکھیں پنجاب میں جو بلدیاتی ادارے کر رہے تھے ان کا ایک ٹینیور تھا 5 سال, ان کو 2 سال میں ختم کر. پہلے تو یہ ظلم کی بات ہے کہ انہوں نے اس کو, کیا ان کو مینڈیٹ حاصل نہیں تھا ان لوگوں کو, کیا وہ ووٹ دے کر کے منتخب نہیں ہوئے تھے؟ نمبر 1. نمبر 2, یہ کہتے ہیں جی کہ اختیارات, ہم نے اس کو مالی اختیارات دیے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بلدیاتی نظام ہے اس سے پہلے بھی لیبارٹری بنا دیا گیا. جب بھی کوئی گورنمنٹ آئی اس نے اپنی من مرضی کے ساتھ اس میں امینڈمنٹ کی, اور مختلف لوگوں, دیکھیں ہم رہتے پاکستان میں ہیں, ہماری قوم پاکستان کا ایک اپنا کلچر ہے, لیکن ہم نظام کہاں کا لا رہے ہیں؟ فرانس کا. ہم نظام لا رہے ہیں جرمنی سے, ہم نظام کسی اور ملک سے لا رہے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے تو اپنے ملک کے مطابق چل, تو جو نظام جس کے تحت یہ بلدیاتی ادارے کانسٹیٹیوٹ ہوئے تھے, جو الیکشن ہوئے تھے, اس الیکشن کے بعد یہ لوگ الیکٹڈ ممبران تھے اور سارے چیئرمین وائس چیئرمین الیکٹ ہو چکے تھے. اگر کوئی بھی شخص, کوئی بھی اسٹوڈنٹ آف لا یا کوئی بھی سیاسی آدمی اس کو پڑھ لے تو 2 باتیں ہوتی ہیں, ایک تو مالیاتی اختیار ہے اور دوسرا ہے ان کے ملازمین کو رکھا جانا اور ان کو امپاورڈ کرنا. تو جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے نظام دیا تھا 2012 میں 2016 میں, اس میں
جب ان کو حلف دے کے ان کو بااختیار بنایا گیا تو یہ جو ادارے تھے ان کو ایون کے یونین کونسل لیول کے چیئرمین کو یہ اختیار تھا کہ وہ مالیاتی اختیار دیا گیا تھا کہ وہ جس قسم کا مرضی چاہے اپنے حلقے میں، اپنے علاقے میں، اپنی یوٹی میں ٹیکس لگا سکتا ہے اور ٹیکس لگا کے اپنی ہی یونین کونسل میں خرچ کر سکتا ہے اور اپنے ہی لوگوں کو وہ اسی یونین کونسل سے تعلق رکھتے ہو انہیں ملازمت دے سکتا ہے. وہاں ان کو جس قسم کی ان کو ملازمت کی صفائی کے لیے یا ان کے کوئی کمپیوٹر سسٹم کے لیے یا دیگر کوئی جو ان کی سیکیورٹی کے لیے یا ان کے لوگوں کے لیے تحفظ کے لیے، امن و امان کے لیے، ایون کہ وہ اپنی ایک پولیسنگ کا نظام تک وہ رکھ کر سکتے تھے اور اس میں ان کو یہ اختیار دیا گیا تھا. میری سمجھ میں نہیں آتا انہوں نے نئی چیز ایڈ کر دی ہے، یہ انہوں نے ظلم کیا ہے اور یہ کے پی کے کو لے کے آ رہے ہیں. اور لوگ جو ہیں میاں عمران نیازی صاحب کی گورنمنٹ میں کے پی کے چیئرمین، کے پی کے وائس چیئرمین، ڈسٹرکٹ ناظم، تحصیل ناظم، سب لوگ احتجاج سر کرتے رہے ہیں. سر صاحب آپ کے ٹی وی پہ بھی اور پرنٹ میڈیا میں آتا رہا ہے کہ وہ لوگ احتجاج کرتے ہیں کہ ہمیں انہوں نے کوئی اختیار نہیں دیا، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، ہم فنڈ نہیں دے سکتے، ہم لوگوں کو ٹیکس نہیں لگا سکتے، ہم نئے ملازمین اسی احتجاج پہ ڈاکٹر صاحب ذرا عمر گیلانی صاحب کی بھی رائے شامل کر لیتے ہیں. ماہر قانون ہیں اور اس پر مضمون بھی لکھا ہے انہوں نے دلچسپ. ایک مختصر سا وقفہ لیں پھر عمر صاحب سے بات کریں گے کہ قانون کی روشنی میں کیا کچھ کرنا چاہیے اور ماضی میں بھی جو کہ کئی آئین آئے تھے کیا وہ بلدیاتی نظام کو ترجیح دے پائے تھے کہ نہیں. رہیے گا ہمارے ساتھ. دو رائے بات ہو رہی ہے بلدیاتی نظام کی. عمر گیلانی صاحب ماہر قانون ہیں، آپ یہ بتائیے گا، آپ نے ابھی بات سنی شوکت بسرا صاحب کی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے قانون پر عمل درآمد کی جائے تو یہ ایک انقلاب ہوگا، اور ساتھ میں جو ڈاکٹر آصف باجوہ صاحب نے پاکستان مسلم لیگ نواز کا تجربہ بیان کیا اور اس قانون کی جو کمزوریاں ہیں وہ بھی سامنے رکھیں، کانٹرڈکشن سامنے رکھیں. سب سے پہلے جناب یہ بتائیے گا کہ آئین کی روشنی میں لوکل گورنمنٹ سسٹم کس طرح انویزج کیا گیا ہے؟ اسد صاحب، اگر ہم مقامی حکومتوں کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو پاکستان میں مقامی حکومتوں کا سب سے بڑا مسئلہ ان کا عدم تسلسل ہے. اور آپ سال 2019 ہی کو دیکھ لیں کہ جب یہ سال شروع ہوا تو ہمارے تمام وفاق کے جو یونٹس ہیں ان میں مقامی حکومتیں چل رہی تھیں، اور پھر جنوری میں بلوچستان میں، مئی میں پنجاب میں اور اگست میں خیبر پختونخوا میں مقامی حکومتوں کی بساط جو ہے وہ لپیٹ دی گئی. تو آئین کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو مقامی حکومتوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ان کا ٹینیور ختم نہیں کرنے دیا جاتا، اور ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ مقامی حکومتوں کا کوئی نیا نظام ایجاد کر لیتی ہے. اس حوالے سے آئین کے آرٹیکل 140A پہ میں آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا، کیونکہ اس آرٹیکل میں بالآخر مقامی حکومتوں کے اس مسئلے کا ایک حل بیان کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اچھا آرٹیکل 140A کے متعلق آپ کہہ رہے ہیں؟ جی، یہ آرٹیکل 140A یہ کہتا ہے کہ اب مقامی حکومتیں جو ہیں ان کو لوکل باڈیز کی بجائے لوکل گورنمنٹ کا درجہ دیا گیا ہے. بالکل. اور اس کی امپلیکیشن یہ ہے کہ یہ بھی اسی طرح ایک ہمارے وفاق کا ایک اکائی ہے جس طرح صوبہ ہے اور جس طرح سے وفاق ہے. تو اگر وفاق کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ ایک قانون سازی کر کے کسی صوبے کی حکومت کا تختہ الٹ دے، تو پھر صوبے کو یہ اختیار کیسے حاصل ہو سکتا ہے کہ وہ ایک قانون پاس کر کے اس صوبے کی تمام مقامی حکومتوں کا تختہ الٹ دے. اور یہ وہ چیز ہے جو ہم نے مئی میں پنجاب میں دیکھی جب 58,000 منتخب عوامی نمائندوں کو گھر بھیج دیا گیا پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کے ذریعے سے. یہ ہمارے آئین کی جو روح ہے اس کے منافی ہے.
اچھا گیلانی صاحب، اس میں 2-3 الفاظ ہیں آرٹیکل 140A میں، آپ مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں. ایک تو لفظ استعمال کیا ہوا ہے ڈیوالو کا، اور کئی آپ کے ماہر قانون ہیں جو یہی کہہ رہے ہیں کہ ڈیوالو کا جو لفظ ہے اس کو آپ کو تفریق کرنی چاہیے ڈیلیگیٹ سے. ڈیوالو کا مطلب ہے کہ جو پورا کا پورا نظام ہے وہ آپ سونپ رہے ہیں منتخب نمائندوں کو، اور ساتھ میں جو دوسرا لفظ ہے جس کی آپ کو تفریق کرنی ہوگی باڈیز سے، وہ ہے لوکل گورنمنٹس. یعنی لوکل گورنمنٹس لوکل باڈی سے زیادہ وسیع اختیار اپنا ادا کرے گا، اس پر پورا اترے گا، اور اس وجہ سے یہ جس طرح آپ نے بھی اس کا ذکر کیا ایک 3 ٹیئر نظام ہوگا جس میں گورنمنٹ لگتا ہے، صوبہ، وفاق اور جس طرح بھی ساری ڈسکشن ہوئی مقامی حکومت کا. تو اب اس کو آگے لے کے چلتے ہوئے آپ نے کہا کہ یہ 98,000 لوگوں کو بھی اب گھر بھیج دیا گیا ہے. کیا جو ابھی شوکت صاحب نے بھی جس کا ذکر کیا کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ تینوں صوبوں میں یہ گورنمنٹ لوکل گورنمنٹس امپوز کر دیے جائیں، پاس کر دیے جائیں، لیکن کیونکہ وہی جو کاؤنسلرز ہیں جو ڈپوز ہو گئے ہیں وہ اب اس پر ریٹ پٹیشنز کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس سے یہ لاک جام ہو رہا ہے. کس طرح دیکھتے ہیں جناب؟ دیکھیں، ایک زمینی حقیقت یہ ہے کہ بلوچستان میں 10 ماہ سے، پنجاب میں 6 ماہ سے اور خیبر پختونخوا میں 3 مہینے سے مقامی حکومتیں جو ہیں وہ مفلوج ہو چکی ہیں، اور منتخب نمائندوں کی جگہ ڈپٹی کمشنرز کا راج جو ہے وہ لگا دیا گیا. تو یہ ایک زمینی حقیقت ہے. میرا تعلق تو کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، لیکن آئین کے ایک طالب علم کی حیثیت سے میں یہ دیکھتا ہوں کہ مقامی حکومتوں کے سلسلے میں جو بھی ایک پروگرس ہوئی تھی وہ اب لپیٹ دی گئی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ مقامی حکومتیں جو ہیں ان کو دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا موقع دیا جائے گا. لیکن جو آپ آئین کا حوالہ دے رہے ہیں یہ بات اہم ہے، اور یہ خوشی کی بات ہے کہ پاکستان میں آج اس مسئلے پہ کوئی بحث ہو رہی ہے، کیونکہ یہ قدرتی بات ہے کہ جس طرح سے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے درمیان تقسیم اختیارات پر لڑائی ہوتی ہے، اور آئین نے اس صوبے اور وفاق کے درمیان جو اختیارات کی تقسیم ہے اس کی حد بندی کر دی ہے، اسی طرح سے صوبائی اور مقامی حکومتوں کے درمیان بھی جو اختیارات ہیں ان کی تقسیم آئین ہی کے ذریعے سے ہو سکتی ہے. اور ہمارے پرانے گزشتہ جو آئین تھے ان میں اس مسئلے پہ اس طرح سے توجہ نہیں دی گئی تھی. 1935 کا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ، 56 اور 62 کی پاکستان کی کانسٹیٹیوشنز اس مسئلے پر خاموش تھیں. 1973 میں پہلی دفعہ آرٹیکل 32 میں یہ وعدہ کیا گیا کہ اب مقامی حکومتوں کو پھلنے پھولنے کا موقع دیا جائے گا، اور پھر 2001 میں اور 2010 میں آئینی ترامیم کے ذریعے سے مقامی حکومتوں کو آئینی تحفظ دے دیا گیا ہے. تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو مقامی حکومتیں ہیں ان کو آئینی پروٹیکشن یا آئینی تحفظ ملے گا، اور اسی حوالے سے لوگوں نے اگر عدلیہ سے رجوع کیا ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. شوکت بسرا صاحب، ابھی جو ڈاکٹر باجوہ صاحب نے بھی ذکر کیا تھا خیبر پختونخوا کا بھی ابھی ذرا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہاں بھی لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور ابھی ہم نے پنجاب کے متعلق بھی طویل بات کی، اس میں 98,000 افراد متاثر ہوئے ہیں. گوئنگ فارورڈ جناب، کیا پاکستان تحریک انصاف نے کوئی لاہ عمل طے کیا ہے کہ اس امپاس کو توڑا جائے، اور کہ اب جو ٹرانزیشن ہے لوکل گورنمنٹس تک اس کو اب کسی طرح سے ایکسپیڈائٹ کیا جائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہی بیسک ایشو ہے کہ ہمیں فوری طور پہ اب اس نظام کو جو ہم نے بڑی حد سے، بڑی جدوجہد سے اور بڑی انٹریکشن کے بعد یہ بنا لیا ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ اس کا رزلٹ کیا ہے. کیا ماضی کے اندر جس طرح 70 سال لوگ باریاں لیتے رہے، 3 لوگ پرائم منسٹر بنے، وزیر اعلیٰ بنے، لیکن ان کا نظام ڈیلیور نہیں کر سکا. اگر وہ نظام ڈیلیور کرتا تو مجھے بتائیے نا کہ آج خود میں کہتا ہوں بہت سارے آپ صوبے دیکھ لیں، وہاں پر آج بھی اسی طرح مسائل ہیں کہ لوگوں کے گاؤں کے اندر بیسک انفراسٹرکچر ہی موجود نہیں ہے، شہروں میں موجود نہیں ہے. باقی تو چھوڑ دیں، لاہور جو اتنا بڑا شہر ہے، اگر یہ نظام اتنے اچھے ہوتے، 3 باریاں لی ہیں مسلم لیگ نون نے، کیا لاہور سوائے کہ آپ نے کاسمیٹک ایک کام کر لیا، پل بنا دیے، انڈر پاسز بنا دیے، لیکن اگر آپ اندرون لاہور میں جاتے ہیں تو جب بارش ہوتی ہے پورے پاؤ کا نظام بیٹھ جاتا پورا لاہور.
इसी तरह आप देख लें सिंध के अंदर लाड़काना में क्या सूरत हाल है। सो मेरा कहने का मकसद ये है कि जो निज़ाम हम लेकर आए, पहली बात तो पंजाब असेंबली का फोरम था, उसमें खुलकर बहस हुई, तमाम लोगों ने अपनी राय दी और उसके बाद वो कानून पास हुआ। उसके बाद इवन ये लोग, इनके पास राइट था कि अगर हमने कोई गैर आईनी लेजिस्लेशन कर रहे हैं, यो ऐसी जो बेसिक हकूक से मुतसादम है, तो ये जा सकते थे, अदालतों में चले जाए। सो ये निज़ाम इंशाल्लाह बहुत आइडियल निज़ाम होगा। अब जो आपका सवाल है, देखें पिछले दिनों प्राइम मिनिस्टर साहब ने बुलाया था चारों सूबों के वज़रा आला को, जिसमें नहीं आए मुराद अली शाह साहब, लेकिन बलूचिस्तान, केपी और पंजाब, तीनों लोग वहां पर, तीनों चीफ मिनिस्टर वहां पे गए हैं और प्राइम मिनिस्टर के साथ उन्होंने टारगेट दिया। प्राइम मिनिस्टर ने, मैं आपके कुदरती चूंकि आज आपने प्रोग्राम कर लिया कि हमने मार्च अप्रैल में बल्दियाती इलेक्शन करवाने हैं, इसके लिए तैयारियां शुरू की जाएं। और उसका मैं आपको बेसिक बताऊं, मैं पंजाब के हवाले से बात कर दूं, यहां पर हल्का बंदियां शुरू हैं, वोटर लिस्टें बन रही हैं, सबसे बढ़कर ये हो रहा है कि जो टाउन कमेटीज बननी है, जो म्यूनिसिपल कमेटी बननी है, वो उनकी हदूद व मकयूदता का तयन किया जा रहा है, बल्कि वो मरला तो हम क्रॉस कर चुके हैं। सो आपका जो सवाल है, अब हमें खुद इस बात का बड़ा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब का फोकस इस बात के था कि देखें केपी में उसकी रवायत रही है, केपी में जब कोई हुकूमत डिलीवर नहीं करती है तो वो लोग अगली बार चांस नहीं देते हैं। पहली बार हुआ है कि केपी में तहरीक इंसाफ ने, और उसकी बेसिक वजह ये थी कि जो निज़ाम लेकर आए थे मुकामी हुकूमतों का, जो लोकल बॉडीज का रियासत सिस्टम लेकर आए थे, जिसको आज हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं पंजाब में, लोगों ने इसको पसंद किया, लोगों ने उसके ऊपर दोबारा वोट डाला तहरीक इंसाफ को। सो मैं आपको इंश्योर करता हूं कि इसके ऊपर अमली इकदाम शुरू हो चुके हैं। उसके ऊपर जो मैं आपको बता रहा हूं, जो इलेक्शन करवाने के लिए बेसिक चीज़ों की ज़रूरत है, वो उसके ऊपर काम हो रहा है, जिसमें हल्का बंदियां हैं, जिसमें वोटर लिस्टें हैं, जिसमें आपने बताना है कि कितने आपकी टाउन कमेटीज होंगी, कितनी म्यूनिसिपल कमेटीज होंगी, कितनी आपकी तहसील काउंसिल्स होंगी, उसके ऊपर सब पे काम शुरू है। और मैं फिर आपको अर्ज करूं कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने तो ये वर्ड्स दिए हैं प्राइम मिनिस्टर साहब को कि इंशाल्लाह पंजाब में हम मार्च अप्रैल में इंशाल्लाह बल्दियाती इलेक्शन की तरफ हर सूरत में जाएंगे। और आप देखेंगे कि जब ये निज़ाम, मैं फिर कहता हूं, एक तो पहली बात, आप डॉक्टर साहब कह रहे थे, आसिफ बाजवा साहब को, मेरे भाई हैं, वो बाई प्रोफेशन वकील हैं, वो आसिफ बाजवा साहब हैं, हम दोनों कुलीग रहे हैं। आसिफ बाजवा साहब को मैं सिर्फ एक गुजारिश करूंगा कि बाजवा साहब आप मुझे ये बताइए कि क्या वो निज़ाम ज्यादा स्ट्रांग है जिसके अंदर हर गांव को बाइख्तियार बना दिया गया है, हर यूनियन काउंसिल को बाइख्तियार बना दिया गया है? क्या डायरेक्ट वोट लेकर जो आदमी आएगा उसकी कितनी पावर होगी? और उसके बाद माजी में क्या होता था, चीफ मिनिस्टर आता था, फंड रोक लेता था, चीफ मिनिस्टर आता था, आके उनके इख्तियारात कर्टेल कर देता था, और सबसे बढ़कर जो चेयरमैन बनता था जिला काउंसिल का, वो उसकी सवाबदीद होती थी कि वो चेयरमैन को, नाजिम को, जनाब इसी निज़ाम की भी बात करेंगे, इस निज़ाम की भी बात करेंगे। इससे में ज़रा बाजवा साहब से ये सवाल भी करते हैं, वक्फा लेंगे, मुख्तसर सा वक्फा, और फिर गुफ्तगू जारी रहेगी। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। बल्दियाती निज़ाम पर गुफ्तगू जारी है। आसिफ बाजवा साहब, अभी जो सारी डिस्कशन हुई, कई बार कहा जाता है जनाब कि हमारे जो अपने मुंतखब नुमाइंदे हैं उनको भी थोड़ा सा ज़्यादा जमहूरियत पसंद होना चाहिए। जो फ़ौजी आमरीत के वक्त 1985 के इंतखाबात हुए थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना है कि उन इंतखाबात के बाद एक ऐसा तबका आया नुमाइंदों का जिनका क्योंकि सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं था तो किसी मंशूर या बसीरत से भी ताल्लुक़ नहीं था, और वहाँ फिर थाना कचहरी की सियासत शुरू हुई और हम अब उससे ही मुकाबला कर रहे हैं। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जनाब अभी पिछली भी डिस्पेंसेशन रही है, क्या उस पर मज़ीद इक़दामात नहीं लिए जा सकते थे कि इसको मज़ीद डेमोक्रेटाइज़ किया जाए और वज़ीर आला पंजाब इतने बाइख्तियार ना होते? हेलो जी, आवाज़ आ रही है आपको बाजवा साहब? जी, मैं जवाब दे रहा हूँ आपको। देखिए, मैं आपको करता हूँ, थोड़ा पीछे जाऊंगा। जो मेरे भाइयों ने बात की कि लोकल गवर्नमेंट जो है, ये उसको लोकल गवर्नमेंट का नाम दे दिया गया। भाई, ये क्या बात आपने की है? एक लोकल गवर्नमेंट तो डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के तहत एक मौजूद है पहले से।
लोकल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट पहले से मौजूद है, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने कहा लोकल बॉडी, जो लोग लोकल इलेक्शन में डेवोल्यूशन के तहत ग्रास रूट लेवल पे काउंसलर मुंतखब होंगे, वो लोकल नुमाइंदे होंगे, उनको लोकल बॉडी कहा जाएगा। जो लोकल, जब वो मुंतखब हो जाएंगे वो लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदे हो जाएंगे, नंबर 1। नंबर 2, डेवोल्यूशन का मतलब ये है कि ग्रास रूट लेवल पर। नंबर 3, इन्होंने जो सारा निजाम मखलूज कर दिया है सूबे का, पंजाब का, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ ब्यूरोक्रेसी को राजी करने के लिए किया है। लेकिन ब्यूरोक्रेसी फिर भी इनसे राजी नहीं है, क्योंकि वो दलील है पहले ही ब्यूरोक्रेट को झूठे मुकदमात में लैब के जरिए अंदर कर दिया गया है, इसलिए ब्यूरोक्रेसी इनके साथ काम करने को तैयार है। नंबर 3। नंबर 4, इन्होंने कहा कि जी मैं तो सोचता था कि बड़ी आज सिर्फ लोकल बॉडी से रहेंगे, लेकिन इन्होंने फिर सियासत की बात ले आए कि जी वो इस तरह करते रहे। नून लीग के लोग एक बात है, जब कहते थे कि इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, हमें तो दवाइयों की जरूरत है, हमें हॉस्पिटल्स की जरूरत है, हमें एजुकेशन की जरूरत है। भाई जो सिविल हॉस्पिटल में पर्ची खत्म की गई थी वो आपने पर्ची लगा दी, जो मुफ्त दवाइयां मिल रही वो आपने बंद कर दी, और जो भी किसी किस्म के फ्री टेस्ट वो आपने बंद कर दिए। लोगों के घरों में हेपेटाइटिस सी की जो दवाइयां थी वो लोगों के घरों में डिलीवर की जाती, लेकिन इन्होंने वो सारे बंद कर दिए। कोई नया हॉस्पिटल नहीं बनाया, कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं बनाई, कोई नया कॉलेज नहीं बनाया, कोई नई सरमायाकारी नहीं की, कोई कौन सी पुलिस इन्होंने बेहतर किया है, कोई इन्होंने कौन सा निजाम किया है, मेगा प्रोजेक्ट शुरू नहीं किया। इन्होंने पाकिस्तान की मैशत का बेड़ा गर्क कर दिया। और ये कह रहे हैं ना कि ये जी यूनियन काउंसिल, भाई वो पहले इन्होंने सिर्फ नाम चेंज किए हैं, यूनियन काउंसिल का नाम विलेज काउंसिल रख दिया है, और जो सिटी में थी उसका नाम इन्होंने नेबरहुड रख दिया है। लेकिन इख्तियारात जो है, जो पहले ही के नुमाइंदे जो थे वो इनके खिलाफ एहतजाज करते रहे कि हमें इख्तियारात दें, हमारे पास कोई इख्तियारात नहीं है। वही सेम कॉपी करके इन्होंने पंजाब में ये बिल पास करवा लिया, और इलेक्टेड लोगों को इन्होंने 92,000 लोगों को घर में बिठा दिया। और ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की और प्राइम मिनिस्टर इमरान नियाजी साहब की ये ख्वाहिश है, उनको पता है कि जब हमने नए इलेक्शन करवाने हैं लोकली, हमने वहां वॉश आउट हो जाना है। इसलिए मैं ये समझता हूँ ये सपोर्ट कर रहे हैं, और ये चाहते हैं कि जो केसेस पेंडिंग है, जो अपील इन्होंने की हुई है मुंतखब बल्दियाती इदारों ने हाईकोर्ट में रेटिफिकेशन में गए हुए हैं, इंशाल्लाह इनकी जो अपील है, वो इनकी जो रिक्वेस्ट है, जो रेट है, वो एक्सेप्ट होगी। और ये गवर्नमेंट की भी ये ख्वाहिश है कि ये नए इलेक्शन में जाना नहीं चाहते। इन्होंने कहा था कि हम 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराएंगे। भाई अभी तक वो आपका कोई काम ही नहीं हुआ। इनकी ख्वाहिश ये है कि हम नए इलेक्शन के धंधे में ना पड़े, वहां मुंह की खाना पड़ेगी, फिर नून लीग के बंदे आएंगे। और ये इनकी ख्वाहिश है कि हाई कोर्ट से दीवारों को रीइंस्टेट करवा दिया जाए, और जो इन्होंने नया कानून बनाया है सेम पहले जैसे इख्तियारात है, सिर्फ इन्होंने नाम चेंज किए हैं। नंबर 1, मैं आखिरी बात आपसे करूंगा, देखिए क्या पाकिस्तान में यूनियन काउंसिल, तहसील काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट था मौजूद था, अब भी डिस्ट्रिक्ट मौजूद है, लेकिन इन्होंने एक जुल्म किया है कि एक डिस्ट्रिक्ट का नफज ही खत्म कर दिया है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोई नुमाइंदा ही नहीं होगा। अगर आज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोई नुमाइंदा ही नहीं होगा तो कैसे जिला निजाम चलेगा, कैसे डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट चलेगी, कैसे मुमकिन है कि जिला कौन चलाएगा? जिला तो फिर चलेगा डीसी के पास, जिला तो फिर चला गया। इनको ठीक से, क्योंकि बाजवा साहब वक्त हमारा थोड़ा सा कम हो रहा है। उमर गिलानी साहब, आपने अभी ये बात सुनी, अगर हम कानून तक रखें जनाब, जो 2019 का बिल है आपके करीब, जब हम कहते हैं कि हम एक लोकल डिस्पेंसेशन चाहते हैं, मुकामी हुकूमत चाहते हैं, क्या वो राइट डायरेक्शन में आपको लगता है एक कदम है, दुरुस्त कदम है? जो 2019 का बिल है उसके अंदर कुछ नुकात यकीनन अच्छे हैं जी, लेकिन मैं अपनी बात दोबारा दोहराऊंगा कि मकामी हुकूमतों का असल मसला अदम तसलसल है। अगर हर 2, 3, 4 साल बाद मकामी हुकूमतों की बिसात लपेटी जा सकती है और लपेटी जाएगी, तो फिर आप अच्छे से अच्छा निज़ाम ले आएँ, मकामी हुकूमतें जड़ नहीं पकड़ सकती। इसलिए जो सबसे अहम नुक्ता है वो ये है कि मकामी हुकूमतों को चलने दिया जाए और इनके टेन्योर को आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। और यही वो नुक्ता है जो मैंने अपने आर्टिकल में भी लिखा है और हम हर फोरम पे पेश करने की कोशिश कर रहे हैं।
سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ججمنٹس ہیں آرٹیکل 140A کی تشریح میں، جس میں انہوں نے اس نقطے کو واضح کیا ہے کہ آرٹیکل 140A کے آ جانے کے بعد مقامی حکومتوں کو ہمارے وفاق کی اکائی کا درجہ حاصل ہو چکا ہے، اس لیے صوبے ان مقامی حکومتوں کو بیک جنبش قلم گھر نہیں بھیج سکتے۔ یہ لوگ بھی ووٹ لے کر منتخب ہوتے ہیں اور ان کو اپنی مدت ٹینیور جو ہے وہ پورا کرنے کا حق حاصل ہے۔ ٹھیک ہے، اگر یہ بات مان لی جائے کہ مقامی حکومتوں کو اپنی مدت پوری کرنے دی جائے گی تو صرف اسی بات سے مقامی حکومتوں کا بہت بھلا ہو سکتا ہے اور یہ نظام مضبوط ہو سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ شوکت بسرا صاحب، ڈاکٹر آصف باجوہ صاحب اور عمر گیلانی صاحب، بہت بہت شکریہ شو میں شامل کا، اپنا قیمتی وقت دینے کا اور ایک بہت ہی کمپریہنسو ڈسکشن کرنے کا بلدیاتی حکومت کے متعلق۔ یہی امید کرتے ہیں کہ اس نظام کو نہ صرف بہتری دیکھنے کو ملے لیکن کہ اب وہی جو ڈسپنسیشنز ہیں ہر صوبے میں امپوز کی جائیں۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ کل تک اجازت دیں، خدا حافظ۔